1947 से लेकर अब तक कौन कौन आर्मी चीफ के ओहदे पर बराजमान रहा। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि किस आर्मी चीफ ने कितने वक्त तक बतौर आर्मी चीफ अपने फराइज अंजाम दिए, और वीडियो में पहले से लेकर 17वें आर्मी चीफ की मुकम्मल तफसीलात जान सकेंगे। अस्सलामुअलैकुम, स्टोरी ऑफ पाकिस्तान की इस नई एपिसोड में आपका खैर मकदम है। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मज़ीद इस तरह की वीडियोस भी आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। अगर मुल्क की तारीख के आर्मी चीफ्स का मरहलावार जायज़ा लिया जाए तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की जिद्दोजहद के बाद आज़ाद रियासत माज़रे वजूद में आने के बाद मुल्क के सबसे पहले आर्मी चीफ का नाम जनरल सरफ्रैंक मैसूरी था, जिन्होंने एक साल से भी कम अरसे के दौरान अपने फ़राइज़ अंजाम दिए थे। उन्होंने अगस्त 1947 से लेकर फरवरी 1948 तक अपनी ड्यूटी अदा की। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के साथ इख्तलाफात मंजर आम पर आने के बाद उन्हें अपना ओहदा छोड़ना पड़ा था। मुल्क के दूसरे आर्मी चीफ जनरल डेविड ग्रेसी बरतानवी हिंद फौज में अफसर थे, जिन्होंने पहली और दूसरी जंग अजीम में भी हिस्सा लिया था। वो पाक फौज के दूसरे कमांडर इन चीफ थे। उन्होंने फरवरी 1948 से लेकर अप्रैल 1951 तक अपनी जिम्मेदारियां अदा की थीं। पाकिस्तान के तीसरे आर्मी चीफ का नाम अयूब खान था। अयूब खान पाकिस्तान के पहले 4 स्टार जनरल और फील्ड मार्शल थे। 1958 में सदर बने और जानशीन मुकर्रर करने से पहले 6 साल तक आर्मी चीफ रहे। उनके दौर के बारे में कहा जाता है कि मुल्क की तारीख में तेजी से तरक्की हुई, जिसमें मुल्क के 2 बड़े डैम मंगला और तरबेला पर काम शुरू किया गया। जनरल मोहम्मद मूसा मुल्क के चौथे आर्मी चीफ थे। उन्होंने मुद्दत मुलाजमत के दौरान 6 साल तक फराइज अदा किए। उनका मुद्दत मुलाजमत का वक्त अक्टूबर 1958 से शुरू होकर जून 1966 तक था। अयूब खान ने उन्हें मशरक़ी पाकिस्तान का गवर्नर भी बनाया था। पाकिस्तान के 5वें आर्मी चीफ का नाम यहिया खान था। जनरल मोहम्मद यहिया खान 18 सितंबर 1966 से 20 दिसंबर 1971 तक मुल्क के सिपह सलार रहे। सानह मशरक़ी पाकिस्तान उन्हीं के दौर में हुआ था। गुल हसन खान मुल्क के 6ठे आर्मी चीफ थे। जनरल गुल हसन कौमी तारीख के सबसे मुख्तसर मुद्दत के लिए फौजी सरबराह बनने वाली शख्सियत हैं। उन्होंने दिसंबर 1971 से लेकर मार्च 1972 तक जिम्मेदारियां अदा की, क्योंकि हमीदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट आने के बाद उनकी मुलाजमत खत्म हो गई थी। मुल्क के 7वें आर्मी चीफ का नाम जनरल टिक्का खान था। 3 मार्च 1972 से 1 मार्च 1976 तक जनरल टिक्का खान अपने ओहदे पर रहे, जिसके बाद उस वक्त के वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने उन्हें दिफा और सिक्योरिटी का मुशीर मुकर्रर किया था। जनरल ज़ियाउल हक मुल्क के 8वें आर्मी चीफ थे। 1 मार्च 1976 से 17 अगस्त 1988 तक 12.5 साल के तवील अरसे तक 8वें आर्मी चीफ के तौर पर इस मनसब पर रहे। जनरल ज़ियाउल हक ने 1977 में पीपल्स पार्टी के बानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जमहूरी हुकूमत का तख्ता भी उल्टा था, ताहम भावलपुर के करीब तैयारा हादसे में जान बहक हो गए थे। मुल्क के 9वें आर्मी चीफ का नाम जनरल असलम बेग था। उन्होंने अगस्त 1988 से लेकर 1991 तक अपनी जिम्मेदारियां अदा की थीं। सदर गुलाम इसाक खान ने आर्मी चीफ की मुद्दत के इख्तिताम पर उन्हें तोसी देने से इनकार कर दिया और सर्विस से रिटायर हो गए। जनरल आसिफ नवाज मुल्क के 10वें आर्मी चीफ थे। उन्होंने अगस्त 1991 से लेकर जनवरी 1993 तक अपनी जिम्मेदारियां अदा की थीं। दौरान ड्यूटी हार्ट अटैक के बायस वो जिंदगी की बाजी हार गए थे। मुल्क के 11वें सिपह सलार का नाम जनरल अब्दुल वहीद काकड़ था। 12 जनवरी 1993 से 12 जनवरी 1996 तक ओहदे पर फाइज रहे। जनरल काकड़ ने अपने दौर में सदर गुलाम इसाक खान
اور اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف کے درمیان شدید اختلافات کی وجہ سے پیدا ہونے والے سیاسی بحران میں مداخلت کی اور دونوں کو استعفیٰ دینے پر مجبور کیا تھا، جس کے بعد الیکشن ہوئے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی سابق چیئرپرسن محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے وزارت عظمیٰ کا عہدہ سنبھالا تھا۔ جنرل جہانگیر کرامت ملک کے 12ویں آرمی چیف تھے۔ انہوں نے جنوری 1996 سے لے کر 1998 تک اپنی ذمہ داریاں ادا کیں۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف کے دباؤ پر ان سے استعفیٰ لیا گیا تھا۔ ملک کے 13ویں آرمی چیف کا نام جنرل پرویز مشرف تھا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف نے اپنے دور حکومت میں پرویز مشرف کو آرمی چیف تعینات کیا۔ ان کی مدت ملازمت اکتوبر 1998 سے لے کر نومبر 2007 تک تھی۔ انہوں نے لیگی قائد میاں محمد نواز شریف کی حکومت کا تختہ الٹ کر اقتدار پر قبضہ کر لیا تھا۔ وہ 1999 سے لے کر 2002 تک ملک کے چیف ایگزیکٹو کے طور پر کام کر چکے تھے۔ 2003 میں ہونے والے الیکشن کے دوران انہوں نے صدارت کا عہدہ سنبھالا۔ 2007 کو معزولی سے قبل ہی انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ پاکستان کے 14ویں آرمی چیف جنرل اشفاق پرویز کیانی تھے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت میں جنرل اشفاق پرویز کیانی کو آرمی چیف تعینات کیا گیا تھا۔ وہ ملک کے 14ویں سپہ سالار تھے۔ انہوں نے نومبر 2007 سے لے کر نومبر 2013 تک اپنے عہدے پر کام کیا۔ سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی نے انہیں اپنے عہدے میں توسیع بھی دی تھی۔ ملک کے 15ویں آرمی چیف کا نام جنرل راحیل شریف تھا۔ انہوں نے نومبر 2013 سے لے کر نومبر 2016 تک فرائض انجام دیے۔ راحیل شریف نے اپنے دور کے دوران دہشت گردوں کی کمر توڑی، ملک بھر میں پھیلے ملک دشمنوں کو پکڑنے کے لیے آپریشن ضرب عضب شروع کیا۔ 2 دہائیوں کے دوران ریٹائر ہونے والے وہ پہلے آرمی چیف تھے جو اپنی مقررہ مدت پر عہدہ چھوڑ گئے تھے۔ ملک کے 16ویں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ تھے، جنہوں نے اپنا عہدہ نومبر 2016 میں سنبھالا۔ انہوں نے اپنے دور کے دوران دہشت گردوں کی کمر توڑ دی، ملکی معیشت کے حوالے سے اپنا کردار ادا کیا، سفارتی محاذ پر بھی اپنا کردار خوب ادا کیا۔ پہلا دور مکمل ہوا تو سابق وزیر اعظم عمران خان نے 3 سال کی مزید توسیع دی تھی، جو 27 نومبر 2022 کو ختم ہو گئی۔ ملک کے 17ویں اور موجودہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر ہیں۔ انہوں نے آفیسر ٹریننگ سکول منگلہ سے تربیت مکمل کر کے پاک فوج میں شمولیت اختیار کی۔ دوران تربیت انہیں بہترین کارکردگی پر اعزازی شمشیر سے بھی نوازا گیا۔ تربیت مکمل ہونے کے بعد انہوں نے پاک فوج کی فرنٹیئر فورس ریجمنٹ میں کمیشن حاصل کیا۔ انہوں نے جنرل باجوہ کے ماتحت بریگیڈیئر کے طور پر فورس کمانڈ ناردرن ایریاز میں فوجیوں کی کمان سنبھالی تھی، جہاں اس وقت جنرل قمر جاوید باجوہ کمانڈر ایکس کور تھے۔ جنرل عاصم منیر 2014 میں کمانڈر فورس کمانڈ ناردرن ایریاز خدمات انجام دینے کے بعد 2017 میں ڈی جی ملٹری انٹیلیجنس کے عہدے پر فائز ہوئے۔ اکتوبر 2018 میں لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی پانے کے بعد انہیں ڈی جی ملٹری ISI تعینات کیا گیا، جہاں کچھ عرصہ خدمات کی انجام دہی کے بعد انہیں جون 2019 میں کور کمانڈر گجرانوالہ کے عہدے پر تعینات کر دیا گیا، جہاں وہ اس عہدے پر 2 سال تک فائز رہے تھے۔